अस्सलाम वालेकुम। तो क्या हाल चाल है मेरे मोटे भोसे वाले और भोसे के ठरकियों। तो आ गए हम आज एक नई वीडियो के साथ। तो इस वीडियो का मेरा कोई ख़ास मकसद तो नहीं है, लेकिन फिर भी एक मकसद बनता है कि इस वीडियो का वही मकसद है, मकसद है, क्योंकि आप समझ गए होंगे, क्योंकि मैं अपना मकसद नहीं भूलता। क्योंकि दोस्तों मेरे पास बहुत पैसा है। तो चले हम इस वीडियो का मकसद आपको बताते हैं। इस वीडियो बनाने का मेरा मकसद है नदीम नैनीवाला, सीड रैपर और ये डकी और इन लोगों ने जो मिल के यक्कियाँ वक्कियाँ मचाई हुई थी, उन यक्कियों का जिक्र करने। जैसा कि आपको पता होगा, आईफोन 16 प्रो मैक्स आ गया भोसरी वाला, जिसमें इन लोगों ने बस जो है उसका कलर ही चेंज कर दिया, बाकी सब कुछ वैसा ही है और साइड पे एक एक्स्ट्रा बटन दे दिया है। और 16 प्रो मैक्स में कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। और हाँ, एक वो आया है कि बस आप वीडियो बनाते हुए अब आईफोन में भी वीडियो पॉज कर सकते हैं, उसके अलावा तो नया कुछ नहीं है। लेकिन अलबत्ता 16 प्रो मैक्स आने से पहले इन सब की चुतियापे मैं देख रहा था, जो कि बहुत बड़े बड़े इन लोगों ने चुतियापे मचाए हुए थे। सीड रैपर कह रहा था पहले मैं आईफोन लाऊंगा, टक्की कह रहा था पहले मैं लाऊंगा, नानी वाला कह रहा था पहले मैं लाऊंगा, 5-6 कोई ये लोग 8-10 तैयार बैठे हुए थे आईफोन लाने के लिए। तो अब मुझे नहीं पता इन पोस्टरी वालों में से पहले आईफोन पाकिस्तान में कौन लाया, कैसे लाया। मुझे तो इन पर बड़ा गुस्सा उस टाइम चढ़ता था, क्योंकि यार ये लोग फ़लस्तीनियों की मदद तो पोस्टरी वाले नहीं करते, ऊपर से आईफोन वालों की एप्पल की प्रोडक्शन और उनकी सेल्स बढ़ाकर मज़ीद फ़लस्तीनियों के कातिल बन रहे थे। ये तो मुझे इनकी बहुत बुरी बात लगी। फिर उसके बाद एक शोशा उठाया गया नदीम नानी वाले का, जो कि पिछले दिन उठाया गया कि नदीम नानी वाले को अरेस्ट कर लिया गया। क्यों अरेस्ट किया है ये तो आपको पता ही है, क्यों अरेस्ट किया है। अरेस्ट करने की वजह ये थी कि उसकी ऑडी ई-ट्रॉन के पीछे नंबर था IK 804, जो कि सुनने में तो यह है कि उसने करोड़ों रुपए लगा कर ये नंबर लिया था। और यहाँ पर कहा गया कि नदीम नानी वाले ने ओरिजिनल नंबर नहीं लगाया, ये फेक नंबर लगाया हुआ है, जिस पर इसको अरेस्ट किया जा रहा है। अच्छा, मैं हैरान परेशान, ये कौन सा ऐसा बात है कि फेक नंबर लगाने पे आप इतनी बड़ी सेलिब्रिटी को सेलिब्रिटी को जो है आप जेल में डाल रहे हैं। ये तो कोई ख़ास वजह नहीं थी, वजह सिर्फ ये थी कि वो बाकियों की तरह लाखों रुपए पे बिका नहीं, और वो बाकियों की तरह इमरान खान का साथ नहीं छोड़ा। उसने करोड़ों रुपए लगा के IK 804 नंबर लिया, जो कि इन लोगों ने फेक कहा। फिर जब गया मामला हाई कोर्ट में, वहाँ पे जज ने कहा नहीं भाई ये गलत बात है, इसने वो नंबर ख़रीदा है, इसने पेपर शेपर सब कुछ दिखाए। और फिर हाई कोर्ट के जज ने फ़ौरन फैसला दिया कि नदीम नानीवाला को रिलीज़ किया जाए, जिसकी मुझे बहुत खुशी हुई, क्योंकि ये हमारे ख़ान के साथ खड़ा था। बहुत सी चुतिया पे करता रहता है, लेकिन फिर भी मुझे काफ़ी खुशी हुई क्योंकि हमारे ख़ान के साथ खड़ा है, हमारे ख़ान का सिपाही है, ना कि लाखों रुपए पे बिक गया जैसे कि बाकी सेलिब्रिटी बिके हुए थे। तो फिर मुझे काफ़ी खुशी हुई, लेकिन देखकर काफ़ी अफसोस हुआ कि भूसी वाले किस लेवल पर जा रहे हैं, अपनी ये लोगों के दिलों में औकात और मज़ीद गिरा रहे हैं। मतलब इनकी औकात अब लोगों के दिलों में रही नहीं, ये लोग अब मज़ीद अपनी औकात गिरा रहे हैं। ये अब चाहते हैं कि लोग इनको पैरों से रौंद कर आगे निकले। तो इन लोगों ने हरकत की, लेकिन उसके बाद जब नदीम नानीवाला को रिलीज़ कर दिया गया, फिर उसके बाद मुझे काफ़ी खुशी हुई कि उसको रिलीज़ कर दिया गया, लेकिन उसकी उन बातों का मुझे गुस्सा भी था। तो मैं कहा यार छोड़ो, इसने तो बस फेमस होने के लिए मज़ीद ये शोशा छोड़ा हुआ था जी आईफोन पहले मैं लाऊंगा। लेकिन उसके बाद जब इसको अरेस्ट किया गया तो गलत चीज़ के लिए अरेस्ट किया गया, क्योंकि देखें अब हमारी हुकूमत के हालात ये हो चुके हैं कि हमारी हुकूमत अब सिर्फ लोगों से ज़लील होना चाहती है। हमारी हुकूमत की इतनी औकात नहीं रही कि हमारी हुकूमत अब काम करे। अब हमारी हुकूमत महदूद कहाँ तक है, हमारी पंजाब हुकूमत सिर्फ टिकटॉक तक महदूद रह गई है। हमारी पंजाब हुकूमत का काम क्या रह गया, पंजाब हुकूमत का काम सिर्फ इतना रह गया है कि ये अब करते क्या है। अरशद नदीम को लोगों ने दिया वो मेडल शेडल तो नहीं, प्राइज़ वगैरह दिए, करोड़ों रुपए क्यों दिए जी, इन लोगों को कौमी ख़जाने में फ्री में मिल रहा था। अमीन गंडापुर ने 10 करोड़ रुपए दिए कि 1 करोड़ रुपया दिया, मुझे नहीं सही से याद। उसने कहा मैं अपनी जेब से दूंगा, ये जो है KPK ख़जाना मेरे बाप का नहीं, मेरा बाप ये पैसा KPK ख़जाने में नहीं छोड़ के गया था जो मैं इसमें से दूँ। लेकिन हमारी पंजाब हुकूमत ने तो करोड़ों अरबों रुपए के प्राइज़ और पता नहीं क्या क्या उन्हें दिया। हमारी पंजाब हुकूमत की अब परफॉर्मेंस सिर्फ इतनी रह गई है कि वो करते क्या, वो बस वीडियो बनाती है, मैडम ये अच्छी जगह है यहाँ पे आप वीडियो बना लें। या फिर आसपास जैमर वाली गाड़ियाँ जा रही होती हैं, हाँ आसपास जैमर लगी, लेकिन मुझे आपकी आवाज़ आ रही है,
تو یہ عمران خان نے صحیح کہا تھا، میرے پاکستانیوں نہ یہ لوگ پڑھے لکھے ہیں، نہ پڑھنے لکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو آپ بھی سوچ رہے ہیں کہ یہ نان پی ٹی اے عمران خان ہے، تو یہ نان پی ٹی اے عمران خان نہیں ہے۔ میں یہ میم کافی ڈھونڈی لیکن مجھے نہیں ملی، تو میں نے کہا اپنی وائس میں کر دیتے، کون سا کسی کا کچھ جاتا ہے۔ تو ہم واپسی بتاتے ہیں کہ ہماری حکومت بہت سے ٹٹی والی ہو گئی ہے، جیسا کہ ابھی پچھلے دنوں کی بات ہے کہ جیسا ڈونٹ والے پہ ہوا تو اس پر جی بیگم فائز عیسیٰ اور اس کی بیگم اور اس کی بچی گئے ڈونٹ وغیرہ لینے، وہاں پہ لڑکے نے دیکھا، اس نے دھیان سے نہیں دیکھا، اس نے کہا فائز عیسیٰ ہے، اس کی بیوی نے اسے بتایا، اس فائز عیسیٰ نے کہا ہاں، اس نے کہا لعنت ہو آپ پر، تو اس کی بیگم سے وہ پوچھتا ہے اس نے کیا کہا، اس کی بیگم سیدھا کہتی ہے، وہ کہہ رہی ہے آپ پر لعنت ہو۔ تو میں کہتا ہوں اللہ ایسی بیگم بھی بھوسڑی والی کسی کو نہ دے، تھوڑی عقل بیگم کو ہونی چاہیے۔ جیسے دیکھیں فائز عیسیٰ حرام بیوی بیٹی کو کھلا رہا ہے، تو اس کی بیوی کو ذرا عقل نہیں ہے کہ اس کی بیوی سیدھا اس کے منہ پہ چماٹ مارے، وہ کہہ رہی ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں آپ پر لعنت ہو، وہ بھی اپنے شوہر پر لعنت بھیج رہی ہے کیونکہ اس کو بھی دل تھا اپنے شوہر پر لعنت بھیجنے کا، لیکن وہ قاضی تھا تو جج تھا، تو اس لیے وہ نہیں کہہ پا رہی تھی، لیکن اس لڑکی کی وجہ سے اس نے کہہ دی۔ تو جس لڑکے نے کہا ہم تو اس کے بہت بڑے فین ہیں، ہم اس کو صرف اتنا کہنا چاہیں گے کہ اس نے وہی تشریح کی جو ہم کہنا چاہتے تھے لیکن ہم کہہ نہیں پا رہے تھے، تو اس نے وہ کہہ دیا۔ تو اس کے بارے میں کہا گیا کہ اگر اس کی نوکری چلی گئی تو ہمارے شہباز گل صاحب نے کہا ہم اسے نوکری دیں گے، اگر اس کو جیل کرائے گی تو ہمارے وکلا اس کو سپورٹ کر کے اس کو جیل سے نکالیں گے۔ شہباز گل کی بات مجھے کافی اچھی لگی پی ٹی آئی ممبر کی، کہ اس نے بہت اچھی بات کی۔ اس نے کہا اگر اس کے خلاف کیس کرو گے تو ہمارے وکلا اس کو سپورٹ کریں گے، اگر اس کو نوکری سے نکالو گے تو ہم اس کو نوکری فراہم کریں گے، ہاں یعنی ہر چیز ہم اس کو دیں گے۔ تو یہ فائز عیسیٰ پر دیکھو آج لعنت پڑی ہے، یہ لوگ اتنے بھوسڑی والے ہو چکے ہیں کہ اب لوگوں کی لعنت ہی کھانے کے لیے رہ گئے۔ تو میں ان سب سے اتنا کہنا چاہوں گا، ابھی بھوسڑی والوں تم لوگ اتنا گر کے اتنا پیسہ کما کے تم لوگوں نے کیا اکھاڑ لیا؟ عزت نہ نواز شریف کے، نہ فائز عیسیٰ کی، اور نہ عاصم منیر نے اپنی عزت چھوڑی ہے۔ یہ بھوسڑی والے سارے امریکہ کے ٹٹے ہیں، تو میں ان سے اتنا کہنا چاہوں گا، ابھی بھوسڑی والے اتنے پیسے کما کے تم لوگوں نے لے کے کدھر جانے؟ تم جس اولاد کو دے رہے ہو کل اسی اولاد نے، تم لوگ تھوڑے بڑے ہو جو چلنے کے قابل نہ رہو، اسی اولاد نے تمہیں لات مار کے نکال دینا ہے، جس کے لیے تم اتنے گناہ کر رہے ہو اسی نے تمہیں لات مار کے نکال دینا ہے، اور تم لوگ کتے کی موت مارے جاؤ گے، اور اس کے بعد آخرت میں جا کے خدا کو کیا جواب دو گے؟ کیوں تم لوگوں نے لوگوں کے ساتھ انصاف نہیں کیا؟ اس کے خدا کہے گا میں نے تمہیں جج بنایا، تمہارے ہاتھ میں پاور تھی، اگر تم چاہتے تو ظالم کے خلاف کھڑے ہو سکتے تھے، لیکن تم نہیں کھڑے ہوئے۔ اور جیسا کہ ہماری قوم ہے، ہماری قوم کے بارے میں مشہور ہے، کہتے ہیں کہ جو قوم ظالم کے خلاف نہ کھڑی ہو اور مظلوم کے لیے نہ کھڑی ہو وہ قوم تباہ و برباد ہو جاتی ہے، اور ہم تباہ و برباد ہو رہے ہیں۔ امریکہ وہاں بڑے ملکوں میں فحاشی ہے لیکن وہاں پر ناانصافی نہیں ہے، وہاں پر سب کے لیے رول برابر ہے، وہاں کا جرنیل صدر ہر بندہ جو ہے وہ صحیح راستے پر چلتا ہے اور کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوتی۔ جیسے کہ پچھلے دنوں میں سن رہا تھا نائجیریا میں وہاں کا جرنیل جو ہے وہ ایک پاکستانی کی نارمل سی گاڑی میں گھر جا رہا تھا، اور ملیشیا کا جو وزیر اعظم ہے وہ سائیکل پر دفتر آنا جانا کرتا ہے۔ تو میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا ابھی بھوسے والوں تم لوگوں سے کس چیز کا گھمنڈ ہے؟ اور پچھلے دن میں نے یہ بھی پڑھا تھا کہ پورے انگلینڈ میں جو پاکستان کو قرضہ دینا پاکستان نے جسے کافی دفعہ قرضہ مانگا ہے لندن وغیرہ، اس پورے ملک میں صرف 92 سرکاری گاڑیاں ہیں، اور پاکستان میں کہا گیا صرف اسلام آباد میں 92,000 سے زیادہ سرکاری گاڑیاں ہیں۔ یعنی اگر یہ سرکاری گاڑیاں یہ وغیرہ بند ہو جائیں تو ہم لوگ کافی ترقی کر سکتے ہیں، لیکن ہم لوگ ہماری ترقی نہ کرنے کی وجہ ہماری ناانصافیاں اور بزدلیاں ہیں۔ اگر ہم آج بھی ظالم کے خلاف کھڑے ہو جائیں تو ہم ان سب کو تباہ برباد کر سکتے ہیں۔ تو ابھی مجھے زیادہ غصہ آ رہا ہے تو ابھی میں چلتا ہوں، نہیں تو میں ان کی ماں بہنیں کر دوں گا۔ تو ابھی کے لیے میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں مکالمات کروں گا۔ میں گنڈو کیمرہ مین بنڈو کے ساتھ لونڈو نیوز کا ہوٹا۔